अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। शानी क्रिएटर यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद। एक अमीर कारोबारी शख्स मरने से पहले अपनी औलाद से बात करते हुए अचानक विक्ट्री का निशान बनाया और कुछ कहने से पहले ही मर गया। उन्होंने फौरन डॉक्टर को बुलवाया और कहा, हमारे वालिद साहब हमें कुछ कहना चाहते थे, लेकिन ये निशान दिखाते ही फौरन उनकी जान निकल गई। डॉक्टर ने कहा, 20 लाख का इंजेक्शन लगेगा और आपके वालिद सिर्फ 2 मिनट के लिए जिंदा हो सकेंगे। औलाद ने कहा, ठीक है। डॉक्टर ने इंजेक्शन लगाया, बूढ़ा आदमी जिंदा हो गया और कहने लगा, बेटा, फलां फैक्ट्री वाले से 2 करोड़ रुपए लेने हैं, भूलना नहीं। और ये कहकर बूढ़ा फिर से मर गया। इधर मिरासियों का बाप करीबुल मर्ग था, वो भी बात करते करते विक्ट्री का निशान बनाया और फौत हो गया। मिरासियों ने डॉक्टर को बुलवाया और कहा, हमारे अब्बा जी भी कुछ कहने वाले थे, लेकिन विक्ट्री का निशान बनाकर फौत हो गए। डॉक्टर ने उनसे भी कहा, 20 लाख का इंजेक्शन लगेगा। मिरासी मान गए और घर, सोना, हर चीज बेचकर 20 लाख रुपए इकट्ठे किए, डॉक्टर को दिए। डॉक्टर ने इंजेक्शन लगाया तो बूढ़ा मिरासी जिंदा हो गया। उसकी औलाद पूछने लगी, अब्बा जी, आपने ये निशान क्यों बनाया? बूढ़ा मिरासी कहने लगा, पुत्र, मैं कहना चाहता था कि जरा एक सिगरेट दा काश्ते लवा दियो। एक सुबह किसी साहब के घर के बाहर खड़ी गाड़ी चोरी हो गई, लेकिन शाम ढलते ही वही गाड़ी साफ सुथरी हालत में मुकम्मल पॉलिश के साथ उसी जगह खड़ी पाई गई जहां से चोरी हुई थी। और गाड़ी के अंदर एक खत पड़ा था जिस पर तहरीर था कि मैं तहे दिल से माजरत ख्वाह हूं कि मुझे ये कदम उठाना पड़ा। मेरी बीवी की डिलीवरी के बायस हालत तशवीशनाक थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि उसे कैसे अस्पताल पहुंचाऊं। बस इसी वजह से मैंने चोरी जैसा घिनौना कदम उठाया। मगर मैं अपने किए पर शर्मिंदा हूं और उम्मीद करता हूं कि आप भी मुझे मेरी इस हरकत पर माफ कर देंगे। मेरी तरफ से आप और आपकी फैमिली के लिए एक अदद तोहफा, आज रात के शो की टिकटें, साथ में कुछ खाने पीने की चीजें भी कबूल कीजिए। ये सब कुछ उस मदद के बदले है जो आपकी गाड़ी के जरिए से हुई। गाड़ी का मालिक ये सब पढ़कर मुस्कुराया कि बगैर मेहनत गाड़ी भी धुली धुलाई मिल गई और मुफ्त में रात के शो की टिकटें भी मिल गई। रात को जब फैमिली फिल्म देखकर वापस आई तो उनके घर में डकैती की वारदात हो चुकी थी। पूरा घर सामान से खाली किया जा चुका था और वहीं पर एक खत पड़ा मिला जिस पर लिखा हुआ था, उम्मीद है फिल्म पसंद आई होगी। लड़के वाले किसी के घर रिश्ता देखने गए। लड़के वालों ने लड़की से कहा, बेटा, कुछ तुमने पूछना है तो तुम भी पूछ लो। लड़की बोली, अगर आपने ये समोसा नहीं खाना तो मैं खा लूं। टीचर, मुर्गियों की टांगे छोटी क्यों होती हैं? पप्पू, मिस, अगर मुर्गियों की टांगे लंबी होती तो अंडे ऊपर से गिरकर टूट जाते। पप्पू, साबन है? दुकानदार, हाँ है। पप्पू, अच्छे वाला है ना? दुकानदार, हाँ। पप्पू, अच्छी क्वालिटी वाला है ना? दुकानदार, हाँ भाई हाँ। पप्पू, फिर हाथ धोकर 1 किलो आटा दे दो। लड़की, भाई, टमाटर किस तरह लगाए हैं? फैसलाबादी, जी जोड़ के लगाए हुए हैं। लड़की, नहीं, मेरा मतलब किस तरह देते हो? फैसलाबादी, तोल के देते हैं। लड़की, आप समझ नहीं रहे, मतलब किस तरह बेचते हैं? फैसलाबादी, आवाजा मार मार के। इंटरव्यूअर, आप कहाँ पैदा हुए थे? पप्पू, आज़ाद कश्मीर। इंटरव्यूअर, इसके स्पेलिंग सुनाओ। पप्पू, 1 मिनट, मुझे लगता है कि मैं यूके में पैदा हुआ था। सरदार को गधे ने दे लात मारी। सरदार ने गुस्से में आकर गधे को 4-5 लातें मारी और बोला, अब अपने बाप के साथ मजाक करेगा? एक सरदार भैंस को नहला रहा था। एक आदमी ने टाइम पूछा। सरदार भैंस की टांग उठाकर बोला, 6:15। वो आदमी हैरान था क्योंकि टाइम वाकई 6:15 था। दूसरे दिन फिर उसने टाइम पूछा। सरदार ने फिर भैंस की टांग उठाई और बोला, 4:15। आदमी बहुत परेशान हुआ और उसने नेशनल जियोग्राफिक वालों को बुलाया। उन्होंने टाइम पूछा। सरदार ने फिर वही किया। टीम ने सरदार से पूछा, तुम ये कैसे करते हो? सरदार ने उनको साथ बिठाया
اور بھینس کی ٹانگ اوپر کر کے کہا وہ دیکھو سامنے ہوٹل کی دیوار پر گھڑی لٹکی ہوئی ہے۔ ایک گاؤں میں چوری ہو گئی، باوجود لاکھ کوششوں کے چور نہیں پکڑے جا سکے۔ سب گاؤں والوں نے فیصلہ کیا کہ 2 آدمی قرآن مجید چادر میں تھام کر رکھیں اور باقی نیچے سے یہ کہتے ہوئے گزرے اگر میں نے چوری کی ہو تو میں 1 سال میں تباہ ہو جاؤں۔ 1 سال گزر گیا، کوئی تباہ نہ ہوا۔ تحقیق کی گئی تو معلوم ہوا کہ جن لوگوں نے چوری کی تھی وہ قرآن مجید چادر میں تھامے کھڑے تھے اور دوسروں کو نیچے سے گزار رہے تھے۔ ایک سردار کا گدھا گم ہو گیا۔ سردار خوشی سے ناچنے لگا۔ ایک آدمی نے پوچھا اس میں خوشی کی کیا بات ہے؟ تمہارا گدھا گم ہو گیا ہے اور تم خوشی سے ناچ رہے ہو۔ سردار نے کہا میں اس لیے خوش ہوں کہ شکر ہے میں گدھے پر سوار نہیں تھا ورنہ میں بھی گم ہو جاتا۔ ایک پٹھان اپنی جیب میں پتھر ڈال کر جا رہا تھا۔ کسی نے پوچھا خان صاحب آپ نے جیب میں پتھر کیوں ڈالے ہیں؟ تو پٹھان بولا میرے ابا جی کہتے ہیں کہ دنیا میں اسی کی قدر ہوتی ہے جس کی جیب بھاری ہو۔ ایک جھگڑالو بیوی اپنے شوہر کے ساتھ چھت پر لیٹی ہوئی تھی۔ کچھ دیر بعد بیوی نے آسمان پر ستارے دیکھتے ہوئے اپنے میاں سے پوچھا میاں جی ذرا یہ بتاؤ وہ کون سی چیز ہے جو تم روز دیکھتے ہو مگر توڑ نہیں سکتے؟ میاں صاحب جھٹ سے بولے تمہارا منہ۔ ایک سردار کے دوست کی بیوی مر گئی۔ سردار دوست کے پاس افسوس کرنے کے لیے گیا اور بولا بڑا دکھ ہوا تیری بیوی کی موت کا سن کر، ویسے ہوا کیا تھا ان کو؟ دوست بولا گولی لگی تھی ماتھے میں۔ سردار بولا چلو شکر ہے کہیں آنکھ میں نہیں لگی ورنہ اندھی ہو جاتی۔ ایک کنجوس کے گھر دیسی گھی کا ڈبہ تھا مگر کسی کو کھولنے کی اجازت نہیں تھی۔ کھانے کے ٹائم پر ہر فرد اپنی روٹی گھی کے ڈبے کے اوپر سے چوپڑ لیتا۔ کچھ عرصے بعد کنجوس فوت ہو گیا۔ کنجوس کے بڑے بیٹے نے گھی کا ڈبہ الماری میں رکھا اور تالا لگا دیا اور کہا اب سے روٹی اس تالے پر رگڑنی ہے، ابا جی کے وقتوں والی موجیں ختم۔ لڑکا پہلی بار اپنے سسرال جا رہا تھا۔ اس کے والد نے نصیحت کرتے ہوئے کہا بیٹا جب تمہارے سسرال والے تم سے کوئی سوال کریں تو بڑھا چڑھا کر جواب دینا۔ لڑکا سسرال پہنچا۔ ساس نے پوچھا بیٹا بس سے آئے ہو؟ جواب ملا نہیں ہوائی جہاز سے آیا ہوں۔ پھر سوال ہوا بیٹا کیا میٹرک تک پڑھے ہو؟ جواب ملا نہیں پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے۔ اچانک لڑکے کو کھانسی آ گئی۔ پوچھا گیا کیا آپ کو کھانسی کی شکایت ہے؟ جواب ملا ارے نہیں مجھے تو ٹی بی ہے۔ شادی کے دوسرے دن اچانک ایک شوہر اپنی بیوی کو مارنے لگا۔ لوگوں نے پوچھا کیوں مار رہے ہو اس بیچاری کو؟ شوہر یہ مجھے چائے میں تعویذ ملا کر پلاتی ہے، مجھے اپنے قابو میں اور میری ماں سے دور کرنا چاہتی ہے۔ بیوی غصے میں روتے ہوئے بولی اوے جاہل کے بچے وہ تعویذ نہیں بلکہ ٹی بیگ ہیں۔ بادشاہ نے اعلان کیا کہ بیوی سے ڈرنے والے مرد ایک لائن میں کھڑے ہوں اور بیوی سے نہ ڈرنے والے مرد دوسری لائن میں کھڑے ہوں۔ دوسری لائن میں بیوی سے ڈرنے والوں کی لائن لگ گئی جبکہ بیوی سے نہ ڈرنے والوں میں ایک ہی مرد تھا۔ بادشاہ نے خوش ہوتے ہوئے پوچھا تو آپ اپنی بیوی سے نہیں ڈرتے؟ آدمی بولا پتہ نہیں جناب مجھے تو میری بیوی کہہ کے گئی ہے کہ اس لائن میں کھڑے ہونا ورنہ میں تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گی۔ ایک آدمی کی بیوی کو ان کے ہی کتے نے کاٹ لیا، وہ مر گئی۔ اس کی تعزیت کو لوگ آئے۔ ایک آدمی نے اس کے شوہر کے کان میں کہا بھائی مجھے وہ کتا مل سکتا ہے جس کے کاٹنے سے آپ کی بیوی فوت ہوئی ہے؟ آدمی نے جواب دیا پاگل تمہیں کیا لگتا ہے یہ پورا شہر میری بیگم کی تعزیت کرنے آیا ہے؟ یہ سب بھی کتا ہی مانگنے آئے ہیں۔ لندن کی ایک بس میں لڑکیاں سوار ہو رہی تھی۔ جب بس بھر گئی تو کنڈکٹر نے سردار سے کہا نو مور نو مور۔ سردار غصے سے بولا سالیا مورنیاں تے ساریاں چڑھا لیاں ہن مور آیا ہے تے موت پی گئی ہے۔
बीवी, क्या कर रहे हो? शोहर, मक्खियां मार रहा हूँ। बीवी, कितनी मार ली? शोहर, 3 फीमेल और 2 मेल। बीवी, आपको कैसे पता चला कि 2 मेल हैं और 3 फीमेल? शोहर, 3 शीशे के आगे बैठी थी और 2 गोल्ड लीफ की डब्बी पर। शेख के बेटे का एक्सीडेंट हो गया। डॉक्टर ने कहा, आपके बेटे की दोनों टांगे काटनी पड़ेंगी। शेख सर पकड़कर बैठ गया। डॉक्टर ने कहा, हौसला रखे शेख साहिब। शेख बोला, कल ही बेगैरत को नई जूती लेकर दी है, पता नहीं दुकानदार वापस करेगा या नहीं। बीवी, अगर मैं मर गई तो तुम क्या करोगे? शोहर, मैं पागल हो जाऊंगा। बीवी, तुम दूसरी शादी नहीं करोगे? शोहर, पागल आदमी कुछ भी कर सकता है। एक बीवी अपने शोहर पर बहुत शक करती थी। एक दिन बीवी की खूबसूरत सहेली उनसे मिलने आई। बातचीत करने के दौरान शोहर बोला, बेगम, ऐसा लगता है कि बावर्ची खाने में दाल जल रही है। बीवी जलकर बोली, दाल जलनी है तो जलने दो, लेकिन आज मैं तुम्हारी दाल नहीं गलने दूंगी। मोहतरम नाजरीन, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको इस तरह की और मज़ाहिया वीडियोस फौरी मिलती रहें।